अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल DAD रिएक्शंस। दोस्तों, आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन देने वाले हैं उस वीडियो में हम जादू टोने के बारे में जानेंगे। क्या आपको इन सब चीज़ों पर यकीन है? शायद आपको लगता होगा कि ऐसा कुछ नहीं होता है, लेकिन नफ़रत की आग में लोग इतने जल जाते हैं कि कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। दोस्तों, हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो यहूदी थे वो हमारे नबी से बहुत जलते थे, उनके दीन फैलाने के काम से बहुत नफ़रत करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन फैलाने के काम से रोका जाए। वो यहूदी हमारे नबी से इतनी नफ़रत करते थे कि जादू टोने का सहारा लिया। क्या आप जानते हैं कि हमारे नबी पर जादू टोना किसने किया? यहूदी ने किसका सहारा लेकर हमारे नबी पर जादू टोना किया? आइए जानते हैं इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, मदीना में एक जादूगर था जिसका नाम लुबैद था। एक बार मदीना के बहुत से यहूदी उस जादूगर के पास आए और कहने लगे कि ऐ लुबैद, तुम तो देख ही रहे हो कि ये मोहम्मद कैसे अपने दीन को फैलाते जा रहे हैं। हम लोगों ने बहुत कोशिश की कि मोहम्मद पर जादू करके उन्हें उनके काम से रोके, लेकिन हम उसमें कामयाब ना हो सके। इसीलिए अब हम सब तुम्हारे पास आए हैं ताकि तुम कुछ पैसे और अशरफिया लेकर मोहम्मद पर जादू करो। ये सुनकर उस जादूगर ने कहा कि ठीक है, मैं इस काम के लिए तैयार हूँ। उस ज़माने में एक यहूदी लड़का हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता था। इन यहूदियों ने उस लड़के को बहला फुसला कर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कुछ बाल और कंघी का एक टुकड़ा अपने पास मंगवा लिया और फिर उन दोनों चीज़ों के ज़रिए हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर जादू करवा दिया। कहते हैं कि हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर वो जादू लुबैद जादूगर की लड़कियों ने किया था। उन्होंने एक धागे में 11 गांठें लगाकर उन पर जादू किया और फिर उन्हें खजूर की एक लकड़ी में रखकर दूर जंगल के एक कुएं में डाल दिया। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर उस जादू का असर ये होता था कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने आप को बंधा हुआ महसूस करते थे और किसी काम के बारे में ये ख्याल होता था कि वो काम तो मैं कर चुका हूँ, लेकिन अभी वो काम ना किया होता था, और जो काम कर चुके होते थे उसके बारे में ख्याल आता कि अभी मैंने ये काम नहीं किया है। लेकिन इन सब के बावजूद जादू का जो असर था वो बस आपके जिस्म पर ही हल्का फुल्का था। नबूवत में उसकी वजह से कभी ऐसा फ़र्क नहीं पड़ा कि जादू की वजह से आपने कोई गलत बात कही हो या कुरान की कोई आयत भूल गए हो। एक बार हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के घर पर मौजूद थे। आपने खूब दुआ की और उसके बाद आपको नींद आ गई और आप सो गए। सोकर जब उठे तो हज़रत आयशा से कहने लगे कि ऐ आयशा, अल्लाह ने हमारी दुआ सुन ली है। हज़रत आयशा ने पूछा कि कौन सी दुआ है अल्लाह के रसूल? हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अभी ख्वाब में मेरे पास 2 फरिश्ते आए थे। उनमें से एक ने दूसरे से कहा कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को क्या हुआ है? तो दूसरे ने जवाब दिया कि इन पर जादू किया गया है। पहले फरिश्ते ने पूछा कि किसने जादू किया है? तो दूसरे फरिश्ते ने जवाब दिया कि मदीना के एक जादूगर ने इन पर जादू किया है। पहले फरिश्ते ने पूछा कि किस चीज़ पर जादू किया गया है? दूसरे ने जवाब दिया कि इनकी कंघी और बालों पर। पहले वाले ने पूछा कि वो कहाँ पर है? तो दूसरे फरिश्ते ने जवाब दिया कि वो कंघी और बाल जंगल के एक कुएं के अंदर पत्थर के नीचे रखे हैं। पहले फरिश्ते ने पूछा कि अब इन्हें क्या करना चाहिए? तो दूसरे ने जवाब दिया कि उस कुएं का पानी निकालकर उस पत्थर के नीचे से वो बाल और कंघी का टुकड़ा निकाला जाए तो इन पर से जादू का असर ख़त्म हो जाएगा। फिर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा इकराम को जंगल के उस कुएं की तरफ भेजा कि जिसके बारे में हमारे हुजूर को ख्वाब में बताया गया था।
کہ اس کنویں میں آپ کے بال اور کنگھی پر جادو کر کے ڈالا گیا ہے۔ ان سارے صحابہ اکرام نے کنویں کا پانی نکالا اور جو جگہ بتائی تھی اس جگہ سے کنگھی اور بال نکال کر ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس پہنچے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آ کر بتایا کہ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر آپ ان میں سے ایک ایک گانٹھ کھولتے جائے۔ پھر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر ایک ایک گانٹھ کو کھولا، یہاں تک کہ وہ 11 گانٹھیں کھل گئی، اور پھر آپ نے ایسا محسوس کیا کہ جیسے ان کے اوپر سے کوئی بوجھ اتر گیا ہو۔ ان سب کے بعد لبید جادوگر کو بلایا گیا اور اس سے پوچھا گیا تو اس نے اپنے جرم کا اقرار کیا کہ ہاں میں نے ہی آپ پر جادو کیا تھا۔ ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسے معاف کر دیا اور کوئی سزا نہ دی۔ ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جادو کا اثر اللہ کے حکم سے ہوا تھا، کیونکہ ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی ایک انسان تھے، لیکن اس کی وجہ سے ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نبوت پر کوئی اثر نہ پڑا۔ پیارے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں جس کے اوپر جادو ہوگا، یہ عمل کرنے سے اس کے اندر جادو کی نشانیاں ظاہر ہو جائے گی اور اسے پتہ لگ جائے گا کہ اس شخص پر جادو کیا گیا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ہم آپ کو جادو کا توڑ بھی بتائیں گے۔ اس کے بارے میں ایک بہت ہی کامیاب اور آزمایا ہوا ایک وظیفہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ ہر مسلمان اس وظیفے کو کر سکتا ہے، چاہے اس کے اوپر جادو ہو یا اسے شک ہو کہ میرے اوپر جادو کروا رہا ہے، تو آپ ہی اس عمل کو کر لیں۔ جس کے اوپر بھی جادو ہوگا وہ جادو کٹ جائے گا، اور جس کے اوپر جادو نہیں بھی ہوگا تو اس کا بندوبست ہو جائے گا ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ۔ پھر کوئی بھی لاکھ کوشش کر لے اس بندے پر، پھر سے جادو نہیں کروا پائے گا۔ تو ہماری دلی خواہش یہ ہے کہ ہر مسلمان جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے وہ اس عمل کو زندگی میں ایک بار تو ضرور کر لے، اپنی حفاظت کے لیے ہی کر لے۔ تو اس عمل کو کرنے کا طریقہ بہت ہی زیادہ آسان ہے۔ آپ لوگوں کو رات کو سوتے وقت اس عمل کو کرنا ہے۔ پہلے آپ وضو کر کے آئیے اور آپ اپنے بستر پر بیٹھ جائیے، لیکن یاد رہے آپ اس کے بعد کوئی کام نہ کریں۔ ہر کام سے فری ہونے کے بعد آپ اپنے بستر پر بیٹھ جائیے۔ بیٹھنے سے پہلے آپ لوگ ایک گلاس میں پانی لے لیں، ایک ہی گلاس میں پانی لینا ہے۔ گلاس کو آپ لوگ اپنے ہاتھ میں پکڑ لیجئے اور سب سے پہلے 3 مرتبہ شروع میں درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک جو بھی آپ کو یاد ہو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا یہ پاک نام یا مومیتو یا مومیتو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ جب آپ کا یہ عمل پورا ہو جائے تو آپ لوگ اپنے ہاتھ میں جو گلاس ہوگا اس میں پھونک مارنی ہے، یعنی کہ اس پانی پر دم کر دینا ہے۔ اب آپ لوگ سنت طریقے سے اس پانی کو پی لیجئے۔ اسی طریقے سے آپ لوگ رات کے وقت 7 دن تک ضرور اس عمل کو کریں۔ انشاءاللہ تعالی اگر جادو ہوگا تو ختم ہو جائے گا، اور اگر جادو نہیں بھی ہے تو اس کا بندوبست ہو جائے گا، یعنی وہ محفوظ رہے گا، ہر قسم کے جادو سے بچ جائے گا۔ کوئی دشمن ہے جس نے آپ کو تنگ کیا ہوا ہے، جس کے شر سے آپ پریشان ہیں، جو بہت طاقتور اور بہت ہی اثر رکھتا ہے اور آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تو ایسی صورت میں یا مومیتو یا مومیتو یا مومیتو کا کثرت سے ورد دشمن کی تباہی کا باعث ہوگا۔ یعنی ایسی صورتحال میں کثرت سے یا مومیتو کا ورد کرے، لیکن یہ عمل اسی وقت کرے جب آپ حق پر ہو، ناحق نہ کرے۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ایک لائک ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔